पुराना गया नया आया, बल्दियाती निजाम 2019 पंजाब असेंबली से मंजूर। बल्दियाती इदारों की मुद्दत 4 साल कर दी गई। विलेज पंचायत और नेबरहुड काउंसिल के मुसविदे पर कानून साजी का अमल शुरू। लॉर्ड मेयर और मेयर के लिए तालीम की शर्त भी खत्म। गवर्नर पंजाब की जानब से गजट नोटिफिकेशन जारी करने पर बल्दियाती इदारे तहलील कर दिए जाएंगे। जंग भी लड़ेंगे और सड़कों पे भी पूरा मन एहतजाज जरूर करेंगे, हमारा ये कानूनी हक भी है। सड़कों पर फिर निकलेंगे और जेलों में भी जाएंगे। मेयर मुल्तान चौधरी ने भी दुल्हा कराई बल्दियाती निजाम को बचाने के लिए पुरस्त। रोही से गुफ्तगू में कहा कि बल्दियाती निजाम के बचाव के लिए हर कानूनी जंग लड़ेंगे। कहरोड़ पका म्युनिसिपल कमेटी के इजलास में भी बल्दियाती एक्ट 2019 के खिलाफ करारदाद मुत्तफिका तौर पर मंजूर। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में अब सियासत और जमहूरियत ने जो एक रुख इख्तियार किया है उसके अंदर ये बहुत बड़ा एक वार है, शब खून मारा गया है जमहूरियत के ऊपर। हम जो कोर्ट में जा रहे हैं या कुछ लोग हमारे अदालत में गए हैं, मुझे लगता है कि इंसाफ होगा। निर्भा बलपुर अकील नजम हाशमी भी नए बल्दियाती निजाम 2019 के खिलाफ, कहा कि जमहूरियत पर शब खून मारा गया। मुंतखब लोगों को हटाकर 1 साल के लिए एडमिनिस्ट्रेटर बिठाए जाएंगे। हम नए बल्दियाती निजाम के खिलाफ अदालत में गए हैं, हमें यकीन है कि इंसाफ होगा। आवाम की सुनी गई, पेट्रोल की कीमतों में इजाफे का तूफान फिल वक्त थम गया, हुकूमत ने फैसला मौखर कर दिया। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 14 रुपए 37 पैसे की सिफारिश की थी। वजीर आजम ने कीमतों में इजाफे का मामला ईसीसी को भेज दिया। रमजान करीब, अशिया कुरनोश महंगी, ऐसा क्यों होता है? रमजान मुबारक से कबल सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। लीमू की कीमतों ने शहरियों के दांत खट्टे कर दिए। मटर 100, देसी लहसुन 200, अरवी 135, जबकि शिमला मिर्च 80 रुपए फी किलो में दस्तयाब। उधर डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर कहते हैं कि गिरा फरोशों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करेंगे। अगर कोई आर्टिफिशियली ये प्राइस हाइक कर रहा है, अगर कोई ऐसे दुकानदार कर रहे हैं ऐसे, तो हम उनके खिलाफ भी कार्रवाई कर रहे हैं। माहे सयाम में आवाम को भरपूर रिलीफ मिलेगा। डेरा गाजी खान में मोबाइल रमजान सड़कों पर रहेगा रवा दवा। 4 रमजान बाजार भी कायम करने का फैसला। ट्राइबल एरिया पर खसूसी फोकस करने की हिदायत। मुजफ्फरगढ़ में 8 रमजान बाजार लगाए जाएंगे। उधर डीसी मियावाली और रहीम यार खान के शहरियों को हर मुमकिन सहूलत देने का हुक्म। वफाकी वजीर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट खुसरो बख्तियार के गैर कानूनी तौर पर अरबों रुपए के असासे। नैब इंक्वायरी का फैसला न आने के खिलाफ केस की समाप्त। मुल्तान बेंच का नैब को 1 हफ्ते में इंक्वायरी मुकम्मल करके पेश करने का हुक्म। आईजी पंजाब की जानिब से मुतअद्दिद अफसरान के तकरर तबादले। असद सरफराज खान डीपीओ खानेबाग तैनात, सादिक अली डीपीओ मुजफ्फरगढ़ तैनात। उधर महकमा लोकल गवर्नमेंट मुल्तान में मुतअद्दिद असामियां खाली, अहम तैनातियां न होने के बाद दफ्तरी अमूर शदीद मुतासर। बहावलपुर में साबिक वफाकी वजीर बलीगुर रहमान की अहलिया और बेटे की नमाज जनाजा अदा। नमाज जनाजा में कमिश्नर मुल्तान इमरान सिकंदर बलोच, डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर शोजिफ सईद, साबिक सेनेटर सऊद मजीद, एमएनए सादिकाबाद अरशद लगारी, फारूक आजम मलिक, जुनेद इकबाल, साबिक वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी, एमपीए खालिद जज्जा, मेयर बहावलपुर अकील नजम हाशमी समेत अहम शख्सियात और शहरियों की शिरकत। रहीम यार खान में इंसाफ आफ्टरनून स्कूल प्रोग्राम के तहत फरोगे तालीम के दावे हवा हो गए। जिला भर से फंक्शनल 41 स्कूलों में से किसी एक भी स्कूल में तालीम का सिलसिला शुरू न हो सका। मुल्तान चिल्ड्रन अस्पताल की एमआरआई मशीन खराब, फंड्स न होने के बाद मशीन ठीक करवाने का अमल दास्तूर का शिकार। उधर विक्टोरिया अस्पताल की शोभा इमरजेंसी की एक्सरे मशीन 1.5 माह से खराब, मरीज रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट रेफर किए जाने लगे। यहाँ पे होनी चाहिए, हमारा हक हमें मिलना चाहिए। यहाँ पे जो सहूलत हमें दी हुई है वहाँ पे अब मरीज के लिए कितनी परेशानी बनी हुई है, मरीज को लाना ले जाना कितना परेशान होता है। जहर आलूद सब्जियों की काश्त का सिलसिला कब रुकेगा? खानेवाल में सीवरेज ज्यादा पानी से सब्जियों की काश्त जारी। मुजर सेहत सब्जियों के फरोख से बीमारियां फैलने का खदशा। इंतजामिया की खामोशी पर शहरी नाला। उधर डीसी बहावल नगर की पानी चोरी की रोकथाम के लिए मॉस्टर मॉनिटरिंग की हिदायत।
میپکو مظفر گڑھ کی لاپرواہی، چوک تباخیاں کی رہائشی خاتون کو کئی ماہ سے 1,00,000 روپے کا بل بھیجا جانے لگا۔ دو کمروں کے گھر میں رہائش پذیر کینسر کے مرض میں مبتلا شافیہ بل کی درستگی کے لیے واپڈا آفس کے چکر لگانے پر مجبور۔ میپکو حکام کی جانب سے سنوائی نہ ہونے پر شافیہ کا اعلی حکام سے انصاف کا مطالبہ۔ گندم خریداری مہم، کمشنر بہاولپور نے ڈویژن بھر میں گندم خریداری مہم کا افتتاح کر دیا۔ میاں والی فوڈ سینٹر میں باردانے کی تقسیم 15 مئی تک جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان گلزار کی صوبائی وزراء اور مشیروں کو خریداری مہم مانیٹرنگ کرنے کی ہدایت۔ ادھر ڈی سی لودرا نے 500 سینٹرز کا دورہ کیا اور کاشتکاروں سے باردانہ فراہمی کے متعلق بھی دریافت کیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ڈیرہ غازی خان نے کاروائی، مضر صحت کوکنگ آئل لے جانے والا ٹرک پکڑ لیا۔ فوڈ اتھارٹی ٹیم نے مال ضبط کر قانونی کاروائی کا آغاز کر دیا۔ ڈسٹرکٹ سیشن جج کیسر نذیر بٹ کا سینٹرل جیل بہاولپور کا دورہ، سینئر ججز بھی ہمراہ۔ پولیس کے چاکو چوبند دستے کی جانب سے سلامی پیش۔ دو معمولی نوعیت کے مقدمے میں ملوث قیدی ذاتی مچلکوں پر رہا کرنے کا حکم۔ سیشن جج نے جیل کے انتظامات کا بھی جائزہ لیا۔ 4 افراد کا قاتل 14 سال بعد بہاڑی سے گرفتار۔ ملزم خادم حسین نے 3 نومبر 2005 کو ایک ہی خاندان کے 4 افراد کو بے دردی سے قتل اور 6 افراد کو شدید زخمی کیا تھا۔ ملتان کچہری میں پیشی پر آئے دو گروپوں کے مابین تصادم سے کچہری میدان جنگ میں تبدیل۔ پولیس نے جھگڑا کرنے والے افراد کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں ایم اے ایم ایس سی کے نتائج، خواجہ فرید پوسٹ گریجویٹ کالج رحیم یار خان کا اعزاز۔ ایم ایس سی فزکس کی پہلی 3 پوزیشنز اپنے نام کر لیں۔ خواجہ فرید یونیورسٹی میں زرعی انٹرنیشنل کانفرنس، ترکی اور کینیڈا سے تعلق رکھنے والے زرعی سائنسدانوں کی شرکت۔ زندگی اب اس قدر صفاق ہو جائے گی کیا، بھوکی مزدور کی خوراک ہو جائے گی کیا۔ 1 مئی مزدوروں کا عالم دن، جنوبی پنجاب سمیت تمام مزدوروں کو روہی کا سلام۔ آج کا دن 1886 میں شکاگو میں شہید ہونے والے مزدوروں کی یاد میں منایا جاتا ہے، جنہوں نے غلامانہ رویے کے خلاف آواز بلند کر کے بے شمار قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا۔ ڈیرہ غازی خان میں لیبر ڈے کی مناسبت سے لیبر ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی ریلی، مزدوروں اور بچوں سمیت لیبر یونین کے ممبران کی شرکت۔ مزدوروں کی خدمات کو خراج تحسین پیش۔ ملتان میں لودھرا پائلٹ پروجیکٹ کے زیر اہتمام ویمن پیس لیگ کی افتتاحی تقریب، انٹرنیشنل کرکٹر محمد عرفان کی خصوصی شرکت۔ ویمن پیس لیگ کے آغاز پر علی خان ترین کو مبارکباد پیش۔ ملتان میں ایک روزہ میک اپ سیمینار، خواتین کی بڑی تعداد کو بیوٹی ٹپس، میک اپ، مہندی اور ہیئر سٹائلنگ کی تربیت دی گئی۔ اور گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ برائے خواتین بہاولپور میں کلچرل ڈریس ڈے کا انعقاد۔ خوبصورت ثقافتی لباس میں مضبوط طالبات اور اساتذہ نے ثقافت کو اجاگر کیا۔ زندگی اب اس قدر صفاق ہو جائے گی کیا، بھوکی مزدور کی خوراک ہو جائے گی کیا۔ 1 مئی مزدوروں کا عالم دن، جنوبی پنجاب سمیت تمام مزدوروں کو روہی کا سلام۔ آج کا دن 1886 میں شکاگو میں شہید ہونے والے مزدوروں کی یاد میں منایا جاتا ہے، جنہوں نے غلامانہ رویے کے خلاف آواز بلند کر کے بے شمار قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا۔ ڈیرہ غازی خان میں لیبر ڈے کی مناسبت سے لیبر ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی ریلی، مزدوروں اور بچوں سمیت لیبر یونین کے ممبران کی شرکت۔ مزدوروں کی خدمات کو خراج تحسین پیش۔ ملتان میں لودھرا پائلٹ پروجیکٹ کے زیر اہتمام ویمن پیس لیگ کی افتتاحی تقریب، انٹرنیشنل کرکٹر محمد عرفان کی خصوصی شرکت۔ ویمن پیس لیگ کے آغاز پر علی خان ترین کو مبارکباد پیش۔